CIET NCERT द्वारा प्रस्तुत है नवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्य पुस्तक गुलजारे उर्दू भाग एक। पेश है नवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दर्सी किताब गुलजारे उर्दू। अब प्रस्तुत है गुलजारे उर्दू भाग एक का 16वां पाठ, इसरारुल हक मजाज, सफा 45। तारुफे शायर। इसरारुल हक मजाज, इसरारुल हक मजाज, पैदाइश 1909, इंतकाल 1955। इसरारुल हक नाम, मजाज तखल्लुस था। उत्तर प्रदेश के कस्बे रदौली में पैदा हुए। सेंट जॉन्स कॉलेज आगरा से इंटरमीडिएट और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से बीए किया। ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली में मुलाजमत की। सन 1939 में मुलाजमत तर्क करके रिसाला नया अदब लखनऊ से वाबस्ता हुए। 3 साल बाद लखनऊ से दिल्ली आ गए और यहाँ हार्डविंग लाइब्रेरी, मौजूदा हरदयाल लाइब्रेरी में 1934 तक मुलाजिम रहे। सन 1945 में ये मुलाजमत छोड़कर महकमा इत्तलात हुकूमत मुंबई में मुआविन अफसर इत्तलात मुकर्रर हुए। मुंबई के क़याम के दौरान चंद फिल्मों के लिए गीत भी लिखे। मजाज रूमानी शायर थे। तरक्की पसंद तहरीक से मुतासिर होने की वजह से उनकी शायरी दूसरे रूमानी शायरों से मुख्तलिफ है। इसमें इनकलाबी जोश भी है और फिक्र की गहराई भी। उनकी शायरी में इस दौर के माशी और माशरती हालात के साथ साथ शायर की अपनी जिंदगी का अक्स भी नुमाया है। मजाज का मजमूए कलाम आहंग सन 1938 में शाये हुआ। आहंग का तीसरा एडिशन इजाफे के साथ शबोताप के उनवान से मंजरे आम पर आया। चौथा एडिशन सन 1949 में साज़े नौ के नाम से तबाह हुआ। 1952 तक मजाज ने जो कुछ कहा वो आहंग ही के नाम से दोबारा शाये हुआ। सफा 46। नज्म गोशायर इसरारुल हक मजाज की नज्म रात और रेल। अब पेश है इसरारुल हक मजाज की नज्म रात और रेल। फिर चली है रेल स्टेशन से लहराती हुई, फिर चली है रेल स्टेशन से लहराती हुई, नीम शब की खामोशी में जेर लब गाती हुई, डगमगाती झूमती सीटी बजाती खेलती, वादियों कोहसार की ठंडी हवा खाती हुई, तेज झोंकों में वो छमछम का सरूदे दिल नशी, आंधियों में मीना बरसने की सदा आती हुई, जैसे मौजों का तरन्नुम जैसे जलपरियों के गीत, एक एक लय में हजारों जमजमे गाती हुई, ठोकरें खाकर लचकती गुनगुनाती झूमती, सर खुशी में घुंघरुओं की ताल पर गाती हुई, नाज से हर मोड़ पर खाती हुई 100 पेचोखम, एक दुल्हन अपनी अदा से आप शर्माती हुई, रात की तारीकियों में झिलमिलाती कांपती, पीढ़ियों पर दूर तक सीमाप छलकाती हुई, तेज तर होती हुई मंजिल बमंजिल दम बदम, रफ्ता रफ्ता अपना असली रूप दिखलाती हुई,
سینے کوہسار پر چڑھتی ہوئی بے اختیار، ایک ناگن جس طرح مستی میں لہراتی ہوئی، مرغزاروں میں دکھاتی جوئے شیریں کا خرام، وادیوں میں ابر کے مانند منڈلاتی ہوئی، ایک پہاڑی پر دکھاتی آبشاروں کی جھلک، ایک بیاباں میں چراغ طور دکھلاتی ہوئی، جستجو میں منزل مقصود کی دیوانہ وار، اپنا سر دھنتی فضا میں بال بکھراتی ہوئی، پیش کرتی بیچ ندی میں چراغاں کا سما، ساحلوں پر ریت کے ذروں کو چمکاتی ہوئی، منہ میں گھستی ہے سرنگوں کے یکایک دوڑ کر، دندناتی چیختی چنگھاڑتی گاتی ہوئی، ڈال کر گزرے مناظر پر اندھیرے کا نقاب، ایک نیا منظر نظر کے سامنے لاتی ہوئی، صفحے دل سے مٹاتی عہد ماضی کے نقوش، حال و مستقبل کے دلکش خواب دکھلاتی ہوئی، ڈالتی بے حس چٹانوں پر حقارت کی نظر، کوہ پر ہنستی فلک کو آنکھ دکھلاتی ہوئی، ایک سرکش فوج کی صورت علم کھولے ہوئے، ایک طوفانی گرج کے ساتھ دراتی ہوئی، ایک ایک حرکت سے انداز بغاوت آشکار، عظمت انسانیت کے زمزمے گاتی ہوئی، الغرض اڑتی چلی جاتی ہے بے خوف و خطر، الغرض اڑتی چلی جاتی ہے بے خوف و خطر، شاعر آتش نفس کا خون کھولاتی ہوئی، شاعر آتش نفس کا خون کھولاتی ہوئی۔ اسرار الحق مجاز، صفحہ 47، مشق۔ سوالوں کے جواب لکھیے۔ سوال نمبر 1، حال و مستقبل کے دلکش خواب دکھانے سے کیا مطلب ہے؟ سوال نمبر 2، عظمت انسانیت کے زمزمے گانے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ سوال نمبر 3، مرغزاروں میں دکھاتی جوئے شیریں کا خرام، وادیوں میں ابر کے مانند منڈلاتی ہوئی، اس شعر کا مطلب لکھیے۔ اسی کے ساتھ یہ سبق ختم ہوا۔ گلزار اردو بھاگ 1 کا 16 پاٹھ یہاں سماپت ہوا۔ اس کے بعد پاٹھ 17 آتا ہے۔ پرستتی CIET NCERT